السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحصة الماضية كنا ندرس الضمائر المنفصلة. هذه الضمائر المنفصلة هو، هما، هم، هي، هما، هن، أنت، أنتما، أنتم، أنت، أنتما، أنتن، أنا ونحن. هذه الضمائر منفصلة. هذه منفصلة منه على حدة. هذه تأتي مع الأفعال أو مع الأسماء على حدة ولا متصلة، فلذا يقال المنفصلة، الضمائر المنفصلة. أنا أخبرتكم صرفنا أيضا، فهذا يصرف مع الأفعال أيضا، يصرف مع الأفعال أيضا. مثلا هو جلس، هو he sat वो बैठा. هما جلسا هم جلسوا هم جلسوا. هي جلست هما جلستا. هن جلسنا. أنت جلست أنت جلست. أنتما جلستما جلستما. أنتم جلستم. أنت جلست. أنتما جلستما. أنتن جلستن. أنا جلست. نحن جلسنا. فكيف نحن نصرف؟ نعم، هيا. هو جلس هما جلسا هم جلسوا. هي جلست هما جلستا. هن جلسنا. أنت جلست. أنتما جلستما. أنتم جلستم. أنت جلستي. أنتما جلستما. أنتن جلستن. أنا جلست. نحن جلسنا. هذا عمل الضمائر المنفصلة. الضمائر المنفصلة لا نستعملها كثيرا مع الأفعال. ये वो ज़माइर हैं जो हमेशा अक्सर इसम के साथ भी आते हैं, अक्सर अफ़आल के साथ इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके साथ साथ अस्मा के साथ, नाउन के साथ भी आते हैं। अगर नाउन के साथ इस्तेमाल करेंगे तो वो उसका अलग एक तरीक़ाकार होता है, वो अपने वक्त पर इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। मगर ज़्यादातर हम इसको अफ़आल के साथ इस्तेमाल करते हैं, और ये अफ़आल के साथ जब इस्तेमाल होता है तो अलहदा लिखा जाता है। इसको मुनफ़सिला इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ज़माइर जो हैं, ये ज़मीरें जो हैं, ये फ़ेल से अलहदा इस्तेमाल होती हैं, उसके साथ मिली हुई नहीं होती, अटैच नहीं होती हैं। तो इसलिए इनको ज़माइर मुनफ़सिला, अल-मुनफ़सिला कहा जाता है। जब भी आपने तशरीफ़ करनी हो फ़ेल माज़ी की, फ़ेल मुज़ारे की, या फिर फ़ेल अम्र की। फ़ेल माज़ी मुज़ारे तो हमने पढ़ लिया है, लेकिन फ़ेल माज़ी हमने कर लिया था, और अभी हमारा जो रहता है वो फ़ेल अम्र रहता है, फ़ेल अम्र। तो आपने क्या करना है, आपने उसको फ़ेल माज़ी के साथ भी इस्तेमाल करना है, फ़ेल मुज़ारे के साथ भी इस्तेमाल करना है।